अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब। आई होप कि आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। तो इधर आप जो देख रहे हैं ये क्या बन रहा है, असल में ना आज समझ नहीं आ रही थी कि क्या बनाएं। हमारी सुबह सुबह मोटर ख़राब हो गई थी, तो आज समझ नहीं आई कि बनाएं क्या। तो हस्बैंड ने कहा कि मैं ना बीफ लेके आता हूँ, तो वो लेने गया तो वो मिला नहीं। तो मैंने आलू वगैरह काट के रखे हुए थे, सोचा यही था कि चलो बीफ में ना थोड़े आलू डाल के वो बना लेंगे। तो वो मिले नहीं, तो फिर समझ नहीं आ रही थी कि सादे आलू बनाएं क्या बनाएं। तो फिर ये थोड़ा सा बेसन पड़ा था, उसमें मैंने नमक मिर्च ज़ीरा और हम थोड़ा सा खुश्क धनिया डाल के तो मैंने इसका आटा सा गूँध लिया था और फिर छोटी छोटी ना ये स्टिक्स बना ली थी। तो ये आलू और ये बेसन की स्टिक्स बहुत मज़े की बनी थी। सालन तो बहुत मज़े का बना था, लेकिन देखने में अजीब लग रहा है। बाकी आप सब सुनाओ, आप सब कैसे हो, मौसम कैसा है। हमारी तरफ तो आज काफ़ी गर्मी थी। पहले हमने हाय हाय सर्दी करते रहे हैं कि सर्दी जा नहीं रही, सर्दी है, ये है वो है, और आज से गर्मी स्टार्ट हो गई है। तो खैर अल्लाह खैर करेगा। तो बाकी मैंने आप लोगों से एक बात शेयर करनी थी कि जब मैं शादी होकर ससुराल आई तो बड़े भाइयों के बच्चे और महल्ले के कई बच्चे एक कारी साहब के पास पढ़ते थे, जो कहीं दूर से पढ़ाने आता था और सारे बच्चों का हमारे ड्राइंग रूम में बिठाकर पढ़ाता था। मगर मैं देखती थी अपने घर के बच्चों को कि ना तो इनका तलफ़ुज़ ठीक होता था और ना ही उन्हें पढ़ा हुआ याद रहता था। तो एक दो दफ़ा तो मैंने बच्चों से कहलवा कर कारी साहब से गुजारिश भी की, तो उन्होंने आगे से जवाब दिया कि जब दूसरी मर्तबा पढ़ेंगे तो इनको खुद ही याद हो जाएगा। मगर मैं मुतमईन नहीं थी। खैर मैंने घर में बात की कि घर के बच्चों को मुझे पढ़ाने दें, तो घर वाले कहते कि नहीं, ये घर नहीं पढ़ेंगे, इनको कारी साहब से ही पढ़ने दें। तो मैंने कोई महीना तो सब्र किया और फिर 2018 में अपनी शादी के 1.5 साल बाद सिर्फ घर के बच्चों को किसी से भी पूछे बगैर खुद ही पढ़ाना शुरू कर दिया। तो जब कुछ अरसा मैंने बच्चों को रेगुलर पढ़ा लिया, तो मैंने ऐसे ही घर वालों से कहा कि कारी साहब बच्चों को तजवीज़ से नहीं पढ़ाते और मैं तजवीज़ से पढ़ाती हूँ, तो इनको समझ ही नहीं लगती कि कहाँ कैसे हरूफ को पुर करना है या बारीक करना है। क्योंकि जहाँ मैं टोकती हूँ वहाँ कारी साहब टोकते ही नहीं हैं, तो मेरी मेहनत भी ज़ाया होती है। आप कारी साहब को हटा दें। तो बड़ी बाजी जो मेरी बहन भी थी और रिश्ते में जेठानी भी लगती थी, वो कहती हाँ बच्चे भी कह रहे थे, हमने बस अब कारी से नहीं पढ़ना, घर ही पढ़ेंगे। तो खैर मेरी चंद दिनों की मेहनत से घर वालों को मुझ पर एतमाद आ गया और घर के बच्चे मुकम्मल तौर पर मुझसे ही कुरान मजीद पढ़ने लगे। कमोबेश 1 महीने बाद ही गली के बच्चे भी आने लगे, जो हमारे बच्चों के साथ ही कारी से पढ़ते थे। तो बच्चों ने आगे और बच्चों को बताया, देखा देखी बच्चे आ गए और बच्चे दिन ब दिन ज़्यादा होने की वजह से छत पर बिठाकर पढ़ाने लगी। तो रोज़ाना बिला नागा भी पढ़ाती और दिसंबर की छुट्टियों में विंटर कोर्स और गर्मियों की छुट्टियों में समर कोर्स भी करवाती, तो जिसमें बच्चों को रोज़मर्रा की दुआएं ज़बानी याद करनी और लिखनी सिखाती और अच्छा नंबर लेने वालों को इनाम भी देती, जिससे बच्चों को मोटिवेशन मिलती और ज़्यादा पढ़ते और फिर और ज़्यादा बच्चे आते। और अल्हम्दुलिल्लाह हर गर्मियों की छुट्टियों में कम से कम 30 बच्चों का कुरान मजीद मुकम्मल करवा देती। जून जुलाई जैसी तपती गर्मियों में शाम ढलने का इंतज़ार करती और बच्चे शाम 5:30 बजे बुलाती कि सबक सुनते मगरिब हो जाती। तो मेके जाना तो मेरा बहुत कम हो गया और मैंने खुद भी बहुत कम कर दिया। छुट्टियां करने पर तो लोग अपने बच्चे ही हटा लेंगे। तो अल्लाह से दुआ मांगते हुए रो पड़ती कि बच्चों को पढ़ाने के लिए कोई जगह दे दे। तपती गर्मियों में छत पर बैठे दिल घबराता था और मेरी नन्ही सी बेटी भी मेरे साथ ही छत पर होती थी। 2020 में अल्लाह ने बेटे की नेमत से नवाजा, तो हालात ऐसे ही थे।
کہ لگتا ہی نہیں تھا کہ زندہ بچ پاؤں گی، اور صرف اس امید پر 45 بچوں کا قرآن مجید مکمل کروایا کہ شاید اسی وجہ سے مجھے میرا رب بخش دے گا۔ جیسے تیسے دعائیں مانگتے، اللہ کے آگے ترلے ڈالتے، 2021 میں ایک گھر صاف ستھرا سا 12,000 کرائے پر مل گیا، جس کا اب کرایہ 20,000 ہو چکا ہے۔ خیر، اس بلڈنگ کو مدرسے کی شکل دے کر باقاعدہ طور پر پڑھانا شروع کیا، تجوید، حفظ، تفسیر، ترجمہ اور حدیث، اور ہر 15 دن بعد علاقے کی عورتوں کو روزمرہ زندگی کے مثال و احکامات سکھانا، اور اب الحمدللہ ہر اتوار کو سکھایا جا رہا ہے۔ تو میں جب سسرال سے آئی تھی تو اس وقت میرے پاس 65 بچے تھے، جو اب ماشاءاللہ سے 400 تک پہنچ چکے ہیں، اور بہت سے پڑھ کر جا بھی چکے ہیں۔ وجہ صرف اور صرف پیار و محبت سے قرآن و حدیث کی تعلیم سکھانا اور بچوں کو پڑھائی میں نئے نئے طریقوں سے مصروف رکھنا، جیسا کہ ٹیسٹ لینا، کوئنز، گیمز، اور پھر جیتنے والوں کو انعامات دینا۔ میں نے آج تک بچوں کو کبھی مارا نہیں، ہمیشہ پیار دیا، بچوں کو بھی، ماؤں کو بھی، اور ہر جمعے کو اپنی استطاعت کے مطابق کھانے کو چیز بھی دی۔ آج بھی بچوں کا پیچھے سے پڑے ہوئے اسباق کا ٹیسٹ تھا کہ ایک بھی غلطی نہ ہونے کی صورت میں اس بچے کو انعام کا حقدار کیا جانا تھا، اور بچوں نے جم کر محنت کی، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اور پورے 23 بچوں نے انعام پایا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہم دونوں اور ہمارے ساتھ تعاون کرنے والوں کی کوششیں اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، اور دین کی اشاعت کا کام ہماری نسلوں پر بھی جاری فرما دے۔ آمین ثم آمین۔ تو میری سب قاری صاحب و اساتذہ سے گزارش ہے کہ پلیز بچوں کو پیار اور محبت سے پڑھایا کریں۔ یہ بیجا مار پیٹ جو ہے بچوں کو باغی بنا دیتی ہے، اور وہی بچہ خوشی سے پڑھتا ہے جو خوشی خوشی پڑھنے آتا ہے۔ تو انہیں پیار اور محبت سے پڑھایا کریں۔ آپ کے گھر میں بھی چھوٹے بچے ہوتے ہیں تو بلا وجہ کی سختی نہ کیا کریں۔ تو اللہ تعالیٰ بھی فرماتے ہیں کہ تم میں سے کوئی شخص اپنے بھائی کے ساتھ ایسے بات نہ کرے جیسے وہ اپنے غلام سے کرتا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ ہم اپنے بھائیوں اور دوسروں کے ساتھ احترام اور محبت سے پیش آئیں۔ تو بڑوں سے تو ہم احترام سے پیش آتے ہیں، تو بچوں کو، وہ معصوم بھی تو ہیں جو مائیں پتہ نہیں کیسے انہیں گھر سے بھیجتی ہیں، تو اگر ہم پیار محبت سے انہیں پڑھائیں اور سکھائیں گے تو مزید ان کے علم میں اضافہ ہوگا، اور وہ شوق سے پڑھیں گے۔ ایسے زبردستی جتنی بھی کوشش کر لینا انہیں کچھ بھی یاد نہیں ہوتا، وہ پڑھ کے جائیں گے اور جاتے رستے میں ہی بھول جائیں گے۔ تو جو پیار سے پڑھایا گیا سبق ہے وہ ہمیشہ یاد رہتا ہے۔ باقی اللہ تعالیٰ ہم سب کے بچوں کو نیک اور صالح بنائے، انہیں دین اور دنیا کی، دین و آخرت اور دنیا کی کامیابی نصیب فرمائے، اور ہمارے لیے انہیں صدقہ جاریہ بنائے۔ آمین ثم آمین۔ تو کیسی لگی میری آج کی ویڈیو؟ اچھی لگی تو پلیز میرے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے۔ تو اللہ حافظ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ تو میرے چینل کو شیئر ضرور کیجیے پلیز، آپ سب سے ریکویسٹ ہے۔